Welcome back, dear viewers. And as you know, in our previous video, we have finally completed the lesson that is from the Diary of a Young Girl by Annie Frank. तो इसके सारे क्वेश्चंस और जो लेसन है वो ऑलरेडी हमने डिस्कस कर ली, और आज जो हम क्वेश्चन स्टार्ट करने जा रहे हैं दैट इज़ फ्रॉम द लेसन लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम बाय नेल्सन रोहिलाला मंडेला. तो लेसन जो है वो ऑलरेडी मैंने डिस्कस कर ली, इसके वीडियोस अवेलेबल हैं, वो आप देख सकते हैं. बट बिफोर मूविंग टू द लेसन्स, पहले हम इसमें ग्लॉसरी में जो कुछ यहाँ पे एक्सप्रेशन, कुछ फ्रेजल वर्ब्स, कुछ वर्ड्स दिए गए हैं उनको थोड़ा बहुत देखेंगे. फर्स्ट एक्सप्रेशन इज बिसिज. बिसिज मीन्स सराउंड क्लोजली बाई, किसी चीज़ को दाएं बाएं से घेरना या एनसर्कल करना, तो उसको बिसिज कहा जाता है. घेराव डालना, ये खासकर जंगों में जो होता था पुराने टाइम्स में, जो किले विले होते थे, फोर्ट्स होते थे, तो उनको जो फौज थी वो बाहर से वो एक घेराव करती थी, तो इसको बिसिज कहा जाता था. देन देयर इज डिग्निटरीज. डिग्निटरीज मीन दोज हु पोजेसेस एक्सॉल्टेड रैंक और होल्ड ए पोजीशन ऑफ ऑनर. ऐसे लोग जो बहुत बड़ी कोई पोजीशन पे हो, कोई अथॉरिटी हो, जैसे प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर या जो फॉरेन मिनिस्टर्स होते हैं या फॉरेन डिग्निटरीज होते हैं एक इंटरनेशनल लेवल पे, तो उनको डिग्निटरीज कहा जाता है. जिनकी कोई बहुत बड़ी पोजीशन हो, बहुत बड़ा कोई ऑनर हो, तो जस्ट लाइक जैसे जो चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट होता है, तो इनको डिग्निटरीज कहा जाता है. देन देयर इज एम्पी थिएटर, एन ओवरऑल सर्कुलर बिल्डिंग विद राइजिंग टायर्स ऑफ सीट्स अरेंज्ड अबाउट एन ओपन स्पेस एंड यूज्ड इन एंशिएंट रोम especially for contests and spectacles, a very large auditorium. पुराने वक्त में रोमन टाइम्स में जब रोम वालों की हुकूमत थी, तो उस टाइम में जो बहुत बड़े वो स्टेडियम्स हुआ करते थे उनको एम्पी थिएटर कहा जाता है. जैसे आज भी रोम में वो एम्पी थिएटर मौजूद हैं, वन ऑफ द 7 वंडर्स ऑफ द एंशिएंट वर्ल्ड. तो ये आजकल जो स्टेडियम्स बनाए जाते हैं क्रिकेट, फुटबॉल या दूसरे स्पोर्ट्स के लिए, वो इसी पैटर्न पे बनाए जाते हैं. इन पे वो सीट्स बनी होती थी फॉर दीज जो तमाशाई होते थे उनके लिए. देन देयर इज़ पोडियम, और ये उस वक्त जो वहाँ पे कुछ खेल होता था या कोई स्पेक्टेकल होता था, तो उनके लिए ये चीज़ें इस्तेमाल की जाती थी. पोडियम मीन्स अ रेज्ड एरिया ऑन विच अ पर्सन स्टैंड्स टू स्पीक टू अ लार्ज नंबर ऑफ पीपल. अ डाइस, जो एक डाइस बनाया जाता है, एक पोडियम बनाया जाता है किसी बंदे का, जिसको लोगों के सामने कोई स्पीच देनी हो, कोई तकरीर करनी हो या कोई बात बोलनी हो. And then there is awe. Awe means a feeling of great respect, sometimes mixed with fear or surprise. एक ऐसी फीलिंग जब आप किसी को बहुत ज़्यादा जिसमें एक वो रेस्पेक्ट का उनसर भी आए, किसी की इज्जत करना मकसूद हो, एंड मिक्सड विद फियर और सरप्राइज, और इसमें साथ में एक खौफ और एक सरप्राइज, दोनों चीज़ें मौजूद हो, दोनों एलिमेंट मौजूद हो, तो उसको एव कहा जाता है. देन देयर इज बेडक. बेडक मीन्स डेकोरेट, किसी चीज़ को डेकोरेट करना, किसी चीज़ को सजाना. एंड देन देयर इज शोरॉन. शोरॉन मीन्स a shape like a V or an upside down V. कोई V की शक्ल, या अगर हम V को अपसाइड डाउन करें, इसको उल्टा करके इसकी जो पिक्चर बनाएं, तो इसको शोरॉन कहा जाता है. देन देयर इज़ कॉन्फर. कॉन्फर मीन्स हेयर गिव, किसी को कोई चीज़ देना, किसी पे कोई चीज़ इनायत करना, या किसी को कोई कॉन्फर टाइटल देना या कोई लक़ब देना या कोई खिताब देना, तो यहाँ उस सेंस में है ये. देन देयर इज़ आउटलॉज. आउटलॉज मीन्स रेबल्स, जो बागी होते हैं, जो आउटला होते हैं. वन हु गोज़ अगेंस्ट द लॉ ऑफ द स्टेट, जो किसी मुल्क के कानून के ख़िलाफ़ जाए, जिनको बागी कहा जाता है, आउटलॉ कहा जाता है, रेबल्स कहा जाता है. देन देयर इज़ इमेंसिपेशन. इमेंसिपेशन मीन्स फ्रीडम फ्रॉम रेस्ट्रिक्शन, किसी भी पाबंदी से आज़ाद हो जाना, कोई जो क्लचेस हो, जो कुछ बंदिशें हो, इन बंदिशों से आज़ाद होना, तो इसको इमेंसिपेशन कहा जाता है. जैसे जो वुमेन फीमेल इमेंसिपेशन या वुमेन इमेंसिपेशन की बात करते हैं जो फेमिनिस्ट्स होते हैं. डिप्राइवेशन मीन्स स्टेट ऑफ नॉट हैविंग वन्स राइटफुल बेनिफिट्स, किसी चीज़ से किसी को महरूम करना, जो इसका हक हो, जो इसका कोई राइटफुल कोई बेनिफिट्स हो, जो इसके कुछ हुकूक हो, कुछ उनसे उसको महरूम रखना, जो लीगली या राइटफुली जायज़ इसके हुकूक हो, उनसे किसी को महरूम करना, तो इसको डिप्राइवेशन कहा जाता है. देन देयर इज़ डिस्क्रिमिनेशन. डिस्क्रिमिनेशन मीन्स बीइंग ट्रीटेड अनफेवरेबली, किसी के साथ ट्रीट करना बट अनफेवरेबली, बिल्कुल ही एक वो डिस्क्रिमिनेटरी राय बरतना, या किसी के साथ एक अनफेयर वो ट्रीटमेंट करना. वैसे ही जो है स्पेक्टेकुलर एरे. स्पेक्टेकुलर एरे मीन्स एन इम्प्रेसिव डिस्प्ले, अट्रैक्टिव, एक जो बहुत बड़ा एक खूबसूरत कोई वो डिस्प्ले हो, कोई नज़ारा हो जो अट्रैक्टिव
ہوتا ہے. تو یہاں پہ جو وہ فوج جو وہ ایک وہ پریڈ کی صورت میں چلتی ہیں, ایک ڈسپلن کی صورت میں وہ مارچ پاسٹ کرتی ہیں آن جو انڈیپینڈنس ڈے ہو یا کوئی وہ کسی ملک کا کوئی وہ قومی دن ہو, تو اس سینس میں یہاں پہ یہ آیا ہے. دین دیئر از ناٹ مائنڈفل آف, ناٹ مائنڈفل آف مینز ناٹ کانشیس آف, کسی چیز سے بے خبر ہونا, کانشیس ناٹ اویئر آف, کسی چیز سے باخبر نہیں ہونا بلکہ بے خبر ہونا. کانشیسنیس اگر آپ کی کسی چیز کی نہیں ہے, آپ کو کسی چیز کا پتہ نہیں ہے. Then there is despise. Despise means hate, to look down upon with contempt. کسی چیز کو حقارت کی نظر سے دیکھنا, کسی چیز کو بالکل ایک وہ نفرت کرنا, اس سے حقیر سمجھنا, تو اس سینس میں یہ یہاں پہ آیا ہے. Then there is wrought. Wrought means done, اچیوڈ, کوئی چیز جو آپ نے حاصل کی ہو یا ایسا کوئی کام جو آپ نے آلریڈی کیا ہو, کوئی ایسی چیز جو آلریڈی آپ نے اچیو کی ہو. دین دیئر از پروفاؤنڈ. پروفاؤنڈ مینز ڈیپ اسٹرانگ, کوئی چیز جو بہت گہرا ہو یا بہت ہی مضبوط ہو, تو دونوں سینس میں, جیسے پروفاؤنڈ واؤنٹ کسی کا جو گہرا زخم ہو, یا پروفاؤنڈ فیلنگ, تو ویسے ہی جو پروفاؤنڈ ہے وہ اسٹرانگ کے سینس میں بھی آتا ہے. دا ٹری از ہیونگ اٹس روٹس ویری پروفاؤنڈ, تو اس کی جو پیڑ ہیں اس کی جو جڑیں ہیں وہ بہت گہری. Then there is this resilience. Resilience means the ability to deal with any kind of hardship and recover from its effects. برداشت ہونا, قوت برداشت ہونا, یا کسی چیز کے جو ایفیکٹس ہیں, تو کیا کوئی جو ہارڈ شپ ہو اس کو ڈیل کرنے کی صلاحیت ہونا, اینڈ ریکور فرام اٹس ایفیکٹس, اور اس کے جو ایفیکٹس ہیں, اثرات ہیں, ان سے جلدی ابھرنا. تو جو ایک اسٹرنگتھ ہوتی ہے, ایک اسٹیمنا ہوتا ہے, اس سینس میں یہ آیا ہے. دین دیئر از پش ٹو آور لمٹس. پش ٹو آور لمٹس مینز پش ٹو لاسٹ پوائنٹ ان آور ایبلٹی ٹو بیئر پین. کسی کو دیوار سے لگانا یا کسی کو ایک آخری حد تک ٹیسٹ کرنا, امتحان میں ڈالنا. ٹو دا لمٹس, ایک جو انسان کی جو قوت برداشت ہو, بالکل اس کا جو اینڈ ہے وہاں تک کسی کو ٹیسٹ کرنا, امتحان میں ڈالنا یا ٹارچر کرنا. تو ایسی صلاحیت جو ہوتی ہیں, تو اسی سینس میں آتا ہے. ہی واز پشڈ ٹو لمٹس, اس پہ بہت زیادہ ٹارچر کیا گیا آخری حد تک کہ وہ ٹوٹ جائے یا اپنی جو بات وہ چھوڑ دے. ویسے ہی جو ہے میلی, میلی مینز میز, جو مکی ہوتی ہیں, بھٹا ہوتا ہے, تو اس سینس میں یہ یہاں پہ کچھ ورڈز تھے. سو ڈیئر ویورز, دیز آر سم آف دا ایکسپریشنز. یہاں پہ کچھ ورڈز تھے, کچھ ایکسپریشنز تھے جو اس لیسن میں آئی ہیں, جو کہ مینڈیلا کی اپنی آٹو بایوگرافی ہے, اور اس میں جو اس نے ایکسپریشنز جو ورڈز ڈالے ہیں وہ اس کی اپنی جو انڈرسٹینڈنگ ہے, اور اس میں جو ورڈس ہیں وہ تھوڑا بہت ڈفرینٹ ہیں, ڈفیکلٹ ہیں, کیونکہ یہ کوئی شارٹ سٹوری نہیں ہے, اور اس کے جو ورڈس ہیں وہ تھوڑا بہت جو ایک ہم نارمل کوئی لیسن پڑھتے ہیں تو ان سے تھوڑا بہت اس میں ایک ڈفیکلٹی ہیں. تو یہ تھی جو گلوسری ایکسپریشنز فرام دس لیسن, دیٹ از لانگ واک ٹو فریڈم بائی نیلسن مینڈیلا. تو آج ہم نے یہ چیز ڈسکس کر لی. ان دا نیکسٹ ویڈیو وی آر گوئنگ ٹو اسٹارٹ اٹس ٹیکسچوئل کوسچنز. تو اگر آپ کو یہ چیز سمجھ آئی ہو, ویڈیو اچھا لگا ہو, تو اس کو ضرور شیئر کریں, اور چینل کو سبسکرائب کریں. وش یو آل دا بیسٹ اینڈ تھینک یو.